मैं दुख ना ये बात कहनी चाहना, हालात ऐसे आ चुके ने अहले हदीस दी जुबान तो अहले हदीस दी इज्जत महफूज नहीं। ये मिंबर ते खड़ा होके कुर्सी ते बैठ के नहीं सोचता मैं किहदे बारे अपनी जुबान दा कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं। और लोगों अपने अंदर इत्तेफाक को इत्तेहाद दी फदा पैदा करो यार। जे रफुल यदैन करना सुन्नत है, आमीन बिल जहर सुन्नत है, पैर ना पैर मिलाना सुन्नत है, ते इस सुन्नत दा पता नहीं कि गरीब मुसलमान दे नाल मुहब्बत करना ये भी नबी पाक दी सुन्नत है, ये भी नबी पाक दी महबूब सुन्नत है। आइए तो मैं बुखारी जो एक वाकया सुनाना चाहना। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दौर दे अंदर काले रंग दी हफशन औरत मस्जिद नबी दे अंदर झाड़ू मारिया करदी अचानक रात नूं फौत हो गई है। सहाबा इकराम ने जनाजा फड़ाया, रातों रात दफना दिता है। नबी ने सलातो सलाम नूं नहीं दसिया। चंद दिन गुजरे, नबी पाक नूं काले रंग दी गरीब औरत नजर नहीं आ रही। एडी गहरी नजर है नबी ने सलाम दी गरीब मुसलमाना दे। आपने फरमाया सिहाबा मैनू औरत नजर नहीं आ रही। सिहाबा कहन लगे अल्लाह दे पैगंबर रात नूं फौत होई है ते असीं दफना दिता है ताकि तुहाडे आराम अंदर खलल ना आए। पाक वतन दे बासियो तुहाडे नबी पाक ने यह नहीं आखिया अच्छा फिर अल्लाह उहदी आखिरत बेहतर करे, यह नहीं आखिया अच्छा फिर अल्लाह उहदे गुनाह मुआफ फरमाए। नबी सलाम फरमान लगे दुल्लोनी अला कब्र आ, मेरे सिहाबा मैनू उस औरत दी कब्र ते लै चलो। नबी सलाम उस गरीब औरत दी कब्र ते चले गए। कब्र ते जाके फुकाहाए दीन ने लिखिया है, उलमाए दीन ने लिखिया है, पैगंबर सलाम ने कब्र ते जाके निरी दुआ नहीं फरमाई। उस गरीब कदे दी कब्र ते जाके नबी पाक ने अल्लाह अकबर कह के अपने हाथ बन्ने ने, चार तकबीरां कह के नबी पाक ने दोबारा पूरी नमाज जनाजा उहदी कब्र ते फड़ाई है। इन्ना प्यार तेरे पैगंबर ने गरीब मुसलमाना ना कीता है। और यार बरादरी दे बुत तोड़ दिओ, हसबो नसब दा फखर तोड़ दिओ। अल्लाह जानदा जेड़ा बंदा अज भी बरादरी दे बुत पूजदा है और बिल्कुल अरब दे बद्दुआं जैसी जाहिलाना जिंदगी बसर करदा है। पैगंबर ने की फरमाया, मैं सुन्ने अबी दाऊद अंदर पैगंबर दा फरमान पढ़िया। आपने फरमाया मैं जाहलीयत दे तासुब नूं खत्म करन लई आया। जेड़ा अज भी जाहलीयत ते बरादरी दा बुत पूजदा है, आका फरमांदे ने पखाने दे अंदर गंदगी दे अंदर जेड़ा गंदा कीड़ा चलदा है उस गंदे कीड़े नालों भी बदतर है जेड़ा अपने दिमाग च बरादरी दा तासुब रखदा है, बरादरी दा फखर रखदा है, जेड़ा बरादरी दी वजह तो हुल्लड़बाजी करदा है। अल्लाह पाक ने तेनू आला खानदान अंदर इसलिए ते पैदा नहीं किया तो गरीबां दा जीना हराम कर दे, तो गरीबां ते हुल्लड़बाजी करें। जे तेरियां रातां जेलां च नहीं गुजरदियां, जे तेरियां रातां हस्पतालां च नहीं गुजरदियां, हथ जोड़ के कहना इत्तेफाक ना रहा कर, इत्तेहाद ना रहा कर, प्यार ना रहा कर। गरीब दुश्मन इन्ना कामयाब है तुहाडे जिन्हां नूं तुसीं गुलूकार अदाकार फनकार कहिंदे हो, दुश्मन ने माहौल बना दिता है तुहाडे मुआशरे दे अंदर। जितने गुलूकार अदाकार फनकार ने अपने स्टेज ड्रामिਆਂ दे अंदर, अपनियां फिल्मां दे अंदर क्या ये अलल ऐलान साडे नौजवानां च बह के जन्नत दा मजाक नहीं उड़ांदे, जहन्नम दा मजाक नहीं उड़ांदे, कब्र दा मजाक नहीं उड़ांदे, हुरां दा मजाक नहीं उड़ाया जा रहा। और जन्नत दा मजाक अल्लाह दे दीन दा मजाक है, जहन्नम दा मजाक दीन इस्लाम दा मजाक है, शायरुल्लाह दा मजाक है। तो अल्लाह दे बंदो दुश्मन दियां साजिशां समझो, दुश्मन दे घनौने गंदे मंसूबे समझो। बे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी प्यारी और पाकीज़ा उम्मत दे बारे दुश्मनाने इस्लाम दा जिहड़ा सब नालों खतरनाक वार है कि किसी तरह मुसलमाना दे सीने चों इस्लाम दी गैरत, इस्लाम दी फौकियत और इस्लाम दी अजमत नूं खत्म कर दिता जाए। दुश्मन दा सब तो पहला खतरनाक वार है। दो तरीकिਆਂ ਦੇ ਨਾਲ दुश्मन तुहाडे दिलां 'ਚ अपनी हमदर्दी पैदा करना चाहता है। इन्हां मरज़इयां नूं ट्रेनिंग सेंटरां दे अंदर, ईसाइयां नूं चर्चां दे अंदर बकायदा इस बात की तरबीयत दी जाती है, ट्रेनिंग दी जाती है। जो मुसलमानों का सामना करना है ना, बड़े अखलाक ना पेश आना है, बड़ी मुहब्बत ना पेश आना है और बड़े नरम और मीठे लबो लहजे ना पेश आना है। अखलाक दी मार मार के मुसलमानों के दिलों के अंदर अपनी हमदर्दी पैदा करो। मुसलमानों के सीनिया चो जी इस्लाम की गैरत और इस्लाम की फौकियत है ना, इसनों ख़त्म करो। दुश्मन इस मनसूबे अंदर कामयाब नज़र आ रहा है। मैं कई मुसलमानों को सुनिया वो आंदे ने लो जी साडे नालों ते मरज़इयां दा अखलाक चंगा है, साडे नालों ते ईसाई चंगे ने, साडे नालों ते ओ बेहतर ने। ज़रा मिल के बोलो, बदअमल तो बदअमल मुसलमान एक तरफ, बेअमल तो बेअमल मुसलमान एक तरफ, पूरी कायनात दी मिर्ज़ाइयत ईसाइयत यहूदियत एक तरफ। मैं अल्लाह दी इज्जत दी कसम उठा के आना, पूरी कायनात दी यहूदियत मिर्ज़ाइयत और ईसाइयत मिल के भी
ਕਿਸੇ ਬਦਅਮਲ ਤੋਂ ਬਦਅਮਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਯਾਰ। ਇਹ ਜਿੱਡਾ ਵੀ ਬੇਅਮਲ ਬਦਅਮਲ ਹੋਏਗਾ, ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਇਹ ਸੱਚੀ ਕਲਾਮ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਦੁर्रे ਯਤੀਮ ਨੂੰ ਖਾਤਮੁਨ ਨਬੀਨ ਮੰਨਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਅਖਲਾਕ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਨਾਉਜ਼ੁ ਬਿल्लाह ਬਦਬਖਤ ਆਂਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਵੀ ਝੂਠੇ ਨੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਝੂਠੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਸਮਝੋ, ਹੱਦ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਖਲਾਕ ਤੋਂ ਮੁਤਸਰ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਔਰ ਹਮਦਰਦੀਆਂ ਨਾ ਦਿਓ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖੁਫੀਆ ਵਾਰਦਾਤ ਹੈ। दूसरा तरीका है वारदात पता की है? इन्होंने NGOs बनाइया ने, तहरीकां बनाइया ने, तंजीमां बनाइया ने, हॉस्पिटल बनाए ने, यतीम खाने बनाए ने, स्कूल बनाए ने। तुहाडे पिंडां और शहरां चों गरीब खानदानां दे बच्चियां नूं ये फ्री तालीम दे रहे ने, फ्री मैडिकल मुहैया कर रहे ने, फ्री इन्हां दा इलाज मुआलजा कर रहे ने, इन्हां दे महाना फीसां दे अखराजात दे रहे ने, इन्हां दे घरां 'च राशन कर रहे हैं। और इस तरीका वारदात नाल इतने कामयाब ने, चंद हफ्तियां तो मेरा सीना जल रहा है। मैं एक मुस्लिम फैमिली को गया, मुसलमाना दे घर गया, वो चंद गैर मुस्लिम ना उन्हां दियां कोई फीसां दे रहे सन। मर्द ते मर्द रह, उन्हां दियां औरतां पता की कह रही सन? मैनूं कहण लगियां शेख साहब ये जो रूबन भाई है ना, है तो ईसाई लेकिन ये हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, हमने इन जैसा मुखलस आदमी अपनी ज़िंदगी में देखा ही नहीं है। और मिल के बोलो, जेड़ा कवे कुरान झूठा है, नाउज़ बिल्लाह जेड़ा कवे साडे नबी पाक झूठे ने, साडे नाल मुखलस हो सकदे? ये तेरे सीने चो इस्लाम खुरचन दा, गैरत खत्म करन दा एक घनौना मनसूबा है। अहबाबे गिरामी कदर दुश्मन ने इस बात का भी फैसला कर लिया है, यार असी कुरान का मजाक उड़ाने हैं। तवज्जो मेरे बल, असी नबी अलैहिस्सलाम दे इन्हां दे आखिरी नबी दे कार्टून बनाने हैं, सुनतां दा मजाक उड़ाने हैं। मुसलमान बाईकाट करदा है, एहतजाज करदा है, रस्ते ब्लॉक करदा है, तूफान खड़े करदा है। क्यों ना ऐसा माहौल बना दिता जाए मुस्लिम मुआशरे अंदर, जबान भी मुसलमान दी होए, मजाक भी इस्लाम नू करे, सानू ये काम ना करना पवे। माहौल ऐसा बना दिओ सोशल मीडिया के जरिए, इलैक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए और दीगर हथकंडियां के जरिए कि जबान भी मुसलमान दी होए, मजाक भी इस्लाम नू करे। मैं तुहाडे को पूछना, क्या कई मुसलमान दाढ़ी का मजाक नहीं उड़ा रहा है, पर्दे का मजाक नहीं उड़ा रहा है, जिहड़ा अपनी शलवार टखनियां तो उपर रखे इस मसनून अमल का मजाक नहीं उड़ा रहा है? और अल्लाह दे बंदो, पर्दे का मजाक कुरान पाक दी सूरह नूर का मजाक है, दाढ़ी का मजाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और सुन्नत का मजाक है। और जिहड़ा शलवार टखनियां तो उपर करे इस सुन्नत का मजाक, रसूलुल्लाह दे दीन का मजाक है। और दुश्मन तो चाहता है ऐसे माहौल पैदा कर दिते जान, ऐसे अंदाज और ऐसे अहवाल बना दिते जान कि मुसलमान इस्लाम ते चल के इज्जत महसूस ना करे, मुसलमान इस्लाम ते चल के फ़ख्र महसूस ना करे, बल्कि वो ज़हन बना लै कि इस्लाम ते चलांगा तो पिछे रह जाऊंगा। यार मैं दुश्मनों की गल नहीं करता, मैं कई रोशन ख्याल नाम नहाद लोगों को देखे है, दाढ़ी पता सुन्नत के मुताबिक क्यों नहीं रखते? आंदे ने मुआशरे च इज्जत नहीं। कई औरतां पर्दा नहीं करदियां कि बरादरी वाले मजाक करनगे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीयां सुन्नतां नूं इस वजह तो छोड़िया जा रहा है कि साढ़े स्टेटस अंदर फर्क आएगा, साड़ी हैसियत अंदर फर्क आएगा, साढ़े मुकाम अंदर फर्क आएगा। मिल के बोलो, इस्लाम ते चल के मुकाम अंदर फर्क आ सकदा? इस्लाम दी वजह तो अल्लाह इज्जत। और देखो दुश्मन इन्ना कामयाब है, ए तुहाडे जिन्हां नूं तुसीं गुलूकार अदाकार फनकार कहिंदे हो, दुश्मन ने माहौल बना दिता है तुहाडे मुआशरे दे अंदर। जितने गुलूकार अदाकार फनकार ने अपने स्टेज ड्रामियां दे अंदर, अपनियां फिल्मां दे अंदर, क्या ये अलल ऐलान साढ़े नौजवानों च बह के जन्नत का मजाक नहीं उड़ाते, जहन्नम का मजाक नहीं उड़ाते, कबर का मजाक नहीं उड़ाते, हुरां का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा। वो जन्नत का मजाक अल्लाह दे दीन का मजाक है, जहन्नम का मजाक दीने इस्लाम का मजाक है, शायरुल्लाह का मजाक है। तो अल्लाह दे बंदो, दुश्मन दियां साजिशां समझो, दुश्मन दे घनौने गंदे मनसूबे समझो। अगर दुश्मन नूं इन्हां दे मनसूबे अंदर नाकाम करना चाहते जे, इस्लाम की खिदमत करना चाहते जे, मसलक की खिदमत करना चाहते जे, फिर अपने दिल के अंदर इस्लाम की गैरत पैदा कर, मुहब्बत पैदा कर, इस्लाम ते चल के इज्जत फ़ख्र और शान और मुकाम और इज्जत महसूस करिया कर। पहली तो गल ये, सानू इन्हां चूड़ियां ते मरज़ाइयां को मदद लैन की लोड़ ही नहीं, लेकिन अल्लाह ना करे अगर कोई ऐसे हालात भी आ जान, ये सानू सोनिया दे चमचियां अंदर भी खिलाण के बोलो, साढ़े सीनिया जो इस्लाम की गैरत कढ़ सकते? ये मुहब्बत किवें कढ़णगे? पैगंबर की आमद का मकसद की है?
آئیے ذرا میں قرآن پاک دی آیت پڑھنی چاہنا. فرمایا ہو والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. اللہ پاک نے نبی علیہ السلام نو نبی اس واسطے بنا کے کلیا، رسول اس واسطے بنا کے کلیا تاکہ نبی علیہ السلام دین اسلام نو کائنات دے سارے دیناں تے غالب کر دین، تاکہ نبی علیہ السلام دین اسلام نو کائنات دے سب مذہباں تے غالب کر دین. آئیے لوگو اسلام دی نعمت اللہ دا شکر ادا کرو. توجہ میرے والے اس گل دا تے شکر ادا کر دیو. اللہ نے جوانی عطا فرمائی، مال عطا فرمایا، کاروبار عطا فرمایا. اس گل دا تے شکر ادا کر دیو. اللہ پاک نے تھانو اولاد عطا فرمائی، کدی اس گل دا بھی شکر ادا کریا کرو. مالکا میں تیرا شکر ادا کرنا تو میں گناہگار نو اسلام جیسا قیمتی خزانہ عطا فرما دیتا ہے. اسلام دا قدر پوچھنا ہے تے جا کے سیدنا بلال کولوں پوچھ لے. اسلام دا قدر پوچھنا ہے تے میری ماں سمیہ کولوں پوچھ لے. اسلام دا قدر پوچھنا ہے تے میری ماں سنیرہ کولوں پوچھ لے. نبی علیہ السلام کثرت دے نال دعا فرماندے. نبی علیہ السلام فرماندے اللہم احفظنا بالاسلام قائما واحفظنا بالاسلام قائدا واحفظنا بالاسلام راکدا. اللہ کھڑے ہوئے تے ساڈے اسلام دی حفاظت فرمانا. اللہ بیٹھے ہوئے تے ساڈے اسلام دی حفاظت فرمانا. اللہ لیٹے ہوئے تے ساڈے اسلام دی حفاظت فرمانا. نبی علیہ السلام ہر نماز جنازہ اندر دعا کر دے اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. اسلام تے زندہ رکھنا تے ایمان دی موت عطا کرنا. آئیے پاک بدن دے باسیو جو درد دل میں بیان کرنا چاہنا. کیوں کفر دیاں بولیاں بولن لگ پے جے؟ کیوں یہودیاں والیاں بولیاں بولن لگ پے جے؟ کیوں قرآن دا مذاق اڑان دے جے؟ کیوں سنت دا مذاق اڑان دے جے؟ کیوں داڑھی تے کیوں پردے دا مذاق اڑان دے جے؟ کیوں نبی پاک دیاں سنتاں دے نال مذاق کر دے جے؟ ہاتھ جوڑ کے کہنا جے تو شریعت دے کسے مسئلے تے عمل نہیں کردا اللہ پاک دے کولوں استغفار کریا کر. شریعت دا استخفاف نہ کریا کر، شریعت دا استہزاء نہ کریا کر. علماء موجود نے پوچھ لو، عقائد علماء نے لکھے ہے بس اوقات بندہ شریعت اسلامیہ دے کسے شاعر دا مذاق اڑاندا ہے، اللہ پاک دی کسے حد دا مذاق اڑاندا ہے. او مذاق اڑان دی وجہ تو اللہ پاک انہوں اسلام تو خارج کر دیندا ہے، ایمان تو خارج کر دیندا ہے. ایمان تے اسلام خطرے اندر چلا جاندا ہے. آئیے لوگو جڑا میں دشمن دا دوسرا ہتھ کنڈا بیان کرنا چاہنا. اللہ پاک نے فرمایا ہو والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. ذرا مل کے بولو ساڑھے سینیا جو اسلام دی غیرت کڑ سکدے، اسلام دی محبت کڑ سکدے، ساڑھے سینیا جو اسلام دی فقیت کڑ سکدے. کائنات دے سارے دین مل کے اسلام دی عظمت دا مقابلہ کر سکدے. آؤ جے دشمناں نوں ناکام کرنا چاہندے جے، یہودیاں عیسائیاں اور مرزیاں نوں انہاں گندے منصوبے اندر شکست دینا چاہندے جے. آئیے میں انہاں دی دوسرا تواڈے سامنے ایک ہتھ کنڈا بیان کراں، طریقہ واردات بیان کراں. ایک ایویں اسلام اور اہل اسلام نو ذلیل کرنا چاہندے نے، انہاں نوں معاشرے اندر اور ماحول اندر اور دنیا اندر ختم کرنا چاہندے نے. آئیے میں دوسرا ہتھ کنڈا بیان کرنا. اج دا جڑا غیر مسلم ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، مرزائی ہے، بدھ مت ہے، سکھ ہے، جیڑا بھی ہے، انہاں نے مل کے اس بات دا پروگرام بنایا ہے اگر مسلماناں نوں شکست دینا چاہندے جے کرنے والا دوسرا کام ہے کسی طرح مسلماناں دے نال لڑا دیتا جائے، مسلمان نو مسلمان نہ دستو گریبان بنا دیتا جائے. اج دا دشمن ہے چاہندا ہے گولی بھی مسلمان دی ہوئے تے سینہ بھی
خنجر بھی مسلمان دا ہوئے تے گاٹا بھی مسلمان دا ہوئے او مسلمانوں ہاتھ جوڑ کے کہندا جے رب دا واسطہ دے کے کہندا جے مسلمان نال پیار کرے اگر مسلمان نال محبت کرے اگر تو نبی پاک دیوں حدیثاں کیوں نہیں یاد کردا میرے پیغمبر نے فرمایا المسلم اخو المسلم لا یظلمہ ولا یخذلہ ولا یحقرہ مسلمان مسلمان دا بھرا ہے جویں ماں جمیا بھرا دا بھرا ایویں کلمہ پڑھن والا بھی دا بھرا ہے فرمایا مسلمان مسلمان تے ظلم نہیں کردا مسلمان مسلمان نو ذلیل نہیں کردا آ مسلمان پاویں آسمان دیاں بلندیاں تے بھی چلا جائے جتنا بھی نیچے مسلمان ہوئے اپنے مسلمان بھرا نو حقیر نہیں جے جاندا یار مینوں معاف کریا جے تہاڈا دشمن تے اس گل اندر بھی کامیاب ہو گیا ہے انٹرنیشنل لیول تے مسلماناں نو لڑا دیتا ہے سعودی عرب تے قطر دے معاملے دیکھ لو انٹرنیشنل لیول تے لڑا دیتا ہے نیشنل لیول تے لڑا دیتا ہے سیاسی جمہوری نظام دے کے سانو سیاست اندر لڑا دیتا ہے سانو مذہبی لیول تے لڑا دیتا ہے قبائلی تے صوبائی لیول تے لڑا دیتا ہے دسو کیڑا او محاذ ہے کیڑا او میدان ہے جس میدان اندر مسلمان نو مسلمان نہ نہیں لڑایا میرے ویرو میں کہنا اپنے میں نہیں کہندا پورے پاک پتن نو بدلو میں نہیں کہندا پورے عرف والے نو بدلو میں نہیں کہندا پورے سائیوال نو بدلو لیکن کم از کم اپنے خاندان اندر رہ کے اپنی برادری اندر رہ کے اپنے محلے اندر رہ کے اپنی جماعت اندر رہ کے تے محبت دی فضا پیدا کرنا میں دکھ نہ یہ بات کہنی چاہنا حالات ایسے آ چکے نے اہل حدیث دی زبان تو اہل حدیث دی عزت محفوظ نہیں اے ممبر تے کھڑا ہو کے کرسی تے بیٹھ کے نہیں سوچدا میں کیدے بارے اپنی زبان دا کیسا استعمال کر رہے ہیں اور لوگوں اپنے اندر اتفاق و اتحاد دی فضا پیدا کرو یار جے رفع الیدین کرنا سنت ہے آمین بالجہر سنت ہے پیرنا پیر ملانا سنت ہے تے اے سنت دا پتہ نہیں کہ غریب مسلمان دے نال محبت کرنا یہ بھی نبی پاک دی سنت ہے یہ بھی نبی پاک دی محبوب سنت ہے السلام علیکم پیارے ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یہ بیان آپ کے لیے نفع بخش ثابت ہو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر مزید دعاؤں وظائف اسلامی رہنمائی اور ایمان افروز بیانات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں اللہ حافظ